अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम दोस्तों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। वेलकम करते हैं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों बयान लाए हैं कारी हनीफ मुल्तानी साहब का, जिसका उन्वान है बैतुल मुक़द्दस कब और कैसे आज़ाद होगा हज़रत और बैतुल मुक़द्दस का वाक़या। बहुत खूबसूरत बयान है दोस्तों। आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलते हैं बयान की तरफ। आप हजरात को अच्छी तरह से मालूम है, मुल्क में, मुसलमानों में, पूरी दुनिया में यहूदियों के खिलाफ गम और गुस्से की लहर पाई जाती है कि उन यहूदियों ने बैतुल मुक़द्दस क़िबला अव्वल की बेहुरमती की, मुसलमानों को शहीद किया। उसके बदले में हमने हड़ताल की और ये बताया कि यहूदियों हम तुमसे नाराज हैं, मगर सिर्फ इतने कि हम हड़ताल करते हैं, माल तुम्हारा खाएंगे, माल तुम्हारा पिएंगे, कारोबार तुमसे रखेंगे, एजेंटी तुम्हारी करते रहेंगे, सिर्फ थोड़े से नाराज हैं हम। और ये कभी ना सोचा कि बैतुल मुक़द्दस यहूदियों के कब्जे में गया क्यों, और इस पर मुसलमानों ने कभी गौर न किया कि बैतुल मुक़द्दस किस ज़ात के हाथ पर फतह हुआ था। आप हज़रात तारीख पढ़ते नहीं, आपको तो सिर्फ इतना पता है ना कि नूर जाने नई फिल्म कौन सी बनाई। तुम कुतुबों की अब्दाल हो, गौसों की औलाद हो, नेक आदमी हो, जन्नत के ठेकेदार हो, तुम्हें तुम्हारा तारीख से क्या वास्ता। बैतुल मुक़द्दस लड़ाई करके फतह नहीं हुआ था। बैतुल मुक़द्दस को फतह करने वाला वो जवान है जिसको मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पाक से झोली फैलाकर मांग के लिया था। फारूक आज़म के हाथ में बैतुल मुक़द्दस बगैर लड़ाई के फतह हुआ। जब तुमने फारूक आज़म की तौहीन की, बेअदबी की, अल्लाह मियाँ को ये बात पसंद ना आई कि तुम्हें मेरे फारूक का फतह किया हुआ, बैतुल मुक़द्दस भी अच्छा नहीं लगता, फारूक भी अच्छा नहीं लगता, जाओ तुम इस काबिल नहीं कि तुम बैतुल मुक़द्दस में नमाज पढ़ो। अल्लाह पाक ने यहूदियों के कब्जे में दे दिया। और आज भी जब तक तुम फारूक आज़म की गुलामी नहीं करोगे, बैतुल मुक़द्दस न तुम ले सकते न तुम्हारा बाप ले सकता है। आसान काम नहीं ये जो सहाबा किराम ने किए। तुम बजाय उनको आफरीन कहने के, बजाय उनको मरहबा कहने के, बजाय उनको खराज तहसीन पेश करने के, बजाय उनको खराज अकीदत पेश करने के, सहाबा किराम जिन्होंने ईरान फतह करके दिया, इराक फतह करके दिया, कुस्तुनतुनिया फतह करके दिया, फलस्तीन फतह किया, अफ्रीका फतह किया, मिस्र फतह किया और ये तमाम इलाके फतह किए, बैतुल मुक़द्दस फतह किया, सहाबा किराम को गालियां बकते हो और खुद हुकूमत करते हो। तुम कैद आज़म के आज तक एहसानमंद हो कि उन्होंने पाकिस्तान बनाया। तुम फारूक आज़म के एहसानमंद कभी ना हुए कि उन्होंने बैतुल मुक़द्दस फतह करके दिया। कुरान करीम सहाबा किराम की अज़मत बयान करता है बार बार, जगह जगह। कोई सूरत ऐसी नहीं, कोई पारा ऐसा नहीं, कोई जुमला ऐसा नहीं जिसमें सहाबा किराम का इकराम न किया गया हो। और बार बार फरमाया, ओ लोगों खबरदार, ला तसुब्बु अस्हाबी, ओ लोगों मेरी काली कमली वाले के यारों को कुछ ना कहो। सुभान अल्लाह। बैतुल मुक़द्दस का मुहासरा किया हुआ है, 2 महीने का अरसा गुजर गया, बैतुल मुक़द्दस फतह नहीं होता। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कमांडर ने खत लिखा, बड़ा मुश्किल मसला है, बैतुल मुक़द्दस की फतह होने की कोई शक्ल नजर नहीं आती।
امام المتقین خلیفۃ المسلمین قاتل المشرکین والصدیقین سیدنا فاروق اعظم مراد رسول داماد علی سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط ملا، خود روانہ ہو گئے، ایک غلام ساتھ لیا، اس کو فرمایا منزل بمنزل نمبر وار سواری کریں گے، ایک منزل تو سواری کرے گا میں پیدل چلوں گا، ایک منزل میں سواری کروں گا تو پیدل چلے گا۔ اندازہ لگاؤ جب بیت المقدس قریب آیا، فاروق اعظم کی نیچے چلنے کی باری ہے، غلام کے اونٹنی پہ ڈاچی پہ سواری کی باری ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ غلام عرض کرنے لگا امیر المومنین شہر قریب آ گیا، منزل مقصود قریب آ گئی، بیت المقدس نزدیک آ گیا، میری باری آپ لے لیں، آپ سوار ہو جائیں، میں نیچے پیدل چلوں گا، آپ خلیفہ رسول ہیں، آپ شہنشاہ ہیں، امیر المؤمنین ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں، سارے مسلمانوں کے سردار ہیں، آپ سواری پہ سوار ہو کر چلیں، لوگ کیا کہیں گے؟ خلیفہ پیدل آیا، بادشاہ پیدل آیا، امیر المؤمنین پیدل آیا اور غلام سواری پہ سوار ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ فرمایا او میرے غلام، لوگوں کی کہنے کی پرواہ کروں، اگر میں نے تیرا حق طلب کیا کل قیامت میں خدا کیا کہے گا؟ چنانچہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدل چل رہے ہیں، ادھر یہودی اپنی تورات کے ورقے پلٹ رہے ہیں، خبر ہے گرم آج ان کی آنے کی، خبر ہے گرم آج ان کی آنے کی، افسوس کہ میری گھر میں بوریا نہ ہوا۔ فاروق اعظم کا انتظار ہے، خلیفۃ الرسول کا انتظار ہے، نبی کے سسر کا انتظار ہے، ورقے پلٹ رہے ہیں، نشانیاں دیکھ رہے ہیں، تورات میں موجود ہے بیت المقدس کو فتح کرنے والا نیچے نیچے آئے گا، اس کا غلام سواری پہ سوار ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ غلام کہنے لگا امیر المومنین کپڑے تبدیل کر لو، فرمایا جہاد میں چلا ہوں، اسلام کی عظمت کے لیے چلا ہوں، مسلمانوں کو فتح دلانے کے لیے چلا ہوں، کپڑے بدلنے کا کیا مطلب؟ میں اپنی حالت بدل کے آیا ہوں۔ یہی تھے وہ لوگ جن کے بارے میں کہتا فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جنہیں مرنا نہیں آتا انہیں جینا نہیں آتا۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدل پیدل آ رہے ہیں، ہاتھ میں ڈاچی کی مہار پکڑی ہوئی ہے، غلام اوپر سوار ہے، تمام لوگ کوٹھوں پہ چڑھ کر دیکھ رہے ہیں، بیت المقدس کے یہودی بڑے بڑے ان کے پادری، بڑے بڑے ان کے مولوی تورات لیے کھڑے ہیں، لباس کا نقشہ دیکھ رہے ہیں، سب سے بڑا یہودیوں کا مولوی آگے بڑھتا ہے، فاروق اعظم کے لباس کے پیوند گنتا ہے، 12 پیوند لگے ہوئے تھے۔ اللہ اکبر۔ آگے بڑھ کر سلام کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ آپ مدینے سے تشریف لائے؟ فرمایا ہاں میں حاضر ہوا ہوں۔ پوچھا آپ کا نام؟ فرمایا مجھے عمر ابن خطاب کہتے ہیں۔ اور یہ ڈاچی پہ اونٹنی پہ سوار کون ہے؟ فرمایا یہ میرا غلام ہے۔ کہ غلام کو سوار کر کے کیوں لائے؟ فرمایا کہ منزل بمنزل نمبر وار سواری کرتے آئے ہیں۔ تو یہودیوں کا مولوی کہنے لگا کم سے کم ہمارے پاس پہنچتے پہنچتے تو آپ کو سوار ہو جانا چاہیے تھا، یہ لوگ کیا کہیں گے، یہ مخلوق کیا کہے گی، یہ غیر مسلم کیا کہیں گے، مسلمانوں کا یہ بادشاہ۔ فرمایا میں کسی کے کہنے کی وجہ سے اپنے انصاف کو نہیں بدل سکتا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہودیوں کا مولوی آگے بڑھا اور کہنے لگا امیر المومنین یہ چابیاں لو بیت المقدس کی، ہم غلامی کے لیے تیار ہیں۔
हमने फैसला कर रखा था जब तक फारूक ना आए बैतुल मुकद्दस नहीं देंगे। और मुसलमानों जिसकी शक्ल को देखकर बैतुल मुकद्दस खुल गया, जिसके लिबास को देखकर बैतुल मुकद्दस फतह हो गया, जिसके अदल और इंसाफ को देखकर बैतुल मुकद्दस मिला, जब तुमने उसको गालियां बकी, जब तुमने उसको खासिब कहा, जब तुमने उसको सहाबी रसूल से निकाला, जब तुमने नऊज़ बिल्लाह फारूक आज़म को जालिम कहना शुरू किया, अल्लाह मियां ने बैतुल मुकद्दस छीन कर यहूदियों के हवाले कर दिया। अल्लाह अगर सहाबा किराम की गुलामी की जाए तो बैतुल मुकद्दस एक हफ्ते में लिया जा सकता है। बेशक बेशक। वरना बैतुल मुकद्दस तो बैतुल मुकद्दस खैर नहीं। समरकंद बुखारी की मस्जिदों को जाके देखो, नाच घर बने हुए। जब लोग चीज को असलियत पर नहीं रहने देते, खुदा फिर बदल दिया करता है निजाम। हम यूं नहीं कहते कि तुमने हड़ताल करके गलती की, ठीक है, नाराजगी का इजहार करना चाहिए, मगर यहूदियों की बोतलें पिए बगैर तो तुम जिंदा नहीं रहते। रात दिन यहूदियों का माल तुम्हारे मुल्कों में खपता है। और मैं आगे बढ़कर के कहूं, यहूदियों के बड़े बड़े एजेंट तुम्हारे मुल्क में फिरते हैं। बैतुल मुकद्दस से तो वैसे तुम्हें निकाल दिया गया, अब बैतुल्लाह हर में नबवी रोजे रसूलुल्लाह से नफरत दिलाने के लिए कितने यहूदियों के एजेंट फिरते हैं। ये जो कहते हैं काबे में बैतुल्लाह में इमाम के पीछे नमाज नहीं होती, रोजे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में इमाम के पीछे नमाज नहीं होती, खुदा की कसम ये यहूदियों के एजेंट है। खुदा की कसम ये यहूदियों के एजेंट हैं। ये चाहते हैं कि मुसलमानों का इकराम तोड़ा जाए, मुसलमानों के दिलों में खाने काबा की इज्जत न रहे, रोज़े रसूलुल्लाह की अज़मत न रहे। अल्लाह। आज अगर सहाबा किराम जिंदा होते, किसी की क्या मजाल थी कि मुसलमानों के मुल्क पर या किबला अव्वल पर यहूदियों का कब्जा बरकरार रह जाता। बेशक। तुम जिहाद करोगे, सुर्खी पाउडर मले फिरते हो, रात दिन छोकरी बनने के फिक्र में लगे हुए हो, तुम जिहाद करोगे। वो तो सहाबा किराम को अल्लाह पाक ने शरफ बख्शा था, निगाहे नबूवत ने उनको इतना रंग दिया था, वो पहाड़ को पहाड़ नहीं समझते थे, दरिया को दरिया नहीं समझते थे, समंदर को समंदर नहीं समझते थे। कितनी बड़ी मुसीबत आई उन पर, उन्होंने कभी गिला ना किया, कभी शिकवा ना किया, कभी बुराई ना की, कभी पछताए नहीं, आए हम मुसीबतों के शिकार हो गए, वरना हम यूं थे। और कुरान करीम खुद कहता है, इन जाऊकुम मिन फौकिकुम व मिन अस्फल मिनकुम व इज़ ज़ाग़तिल अब्सार। कुरान करीम खुद कहता है, सहाबा किराम को कहता है कि तुम्हारे दिलों में सांस अटक गए थे, मैंने तुम्हारी मदद की। बेशक। सुभान अल्लाह। वो उम्र फारूक जिसका लिहाज दरिया के पानी ने किया, बेशक। दरिया की जमीन को खत लिख दिया, और दरिया अगर तो अल्लाह के हुक्म से बहता है तो बहता रहे, और अगर सिरकिया बातों से बहता है, लड़की की भेंट लेकर बहता है, बकरे की भेंट लेकर के बहता है, तेरी हमें कोई जरूरत नहीं, उसको दा। तू तो शिरक करके बेटे मांगता है, तू तो शिरक करके खेती मांगता है, शिरक करके मुकदमे में जीतना चाहता है। फारूक आज़म फरमाते हैं, अगर तू बकरे की भेंट लेकर पानी चलाता है, अगर तू लड़की की भेंट लेकर रवा दवा होता, खबरदार तेरी कोई जरूरत नहीं, खबरदार तेरी कोई जरूरत। और अगर अल्लाह के हुक्म से बहता है तो बहता रहे, अगर इसके खिलाफ किया खबरदार मैं तुझे सजा दूंगा। फारूक कहता है, दरिया को सजा दूंगा। अल्लाह। खत ले जाकर दरिया की जमीन में दफन कर दिया।
1400 سال گزر گئے، آج تک اس دریا کی زمین نے سورج کا بو نہیں دیکھا۔ کتنا بڑا اکرام ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بے شک لوگ آئے، آتش فشاں پہاڑ سے لاوا نکلا، آگ نکل رہی ہے، بستیوں کو جلاتی جلاتی چل رہی ہے۔ فرمایا مجھے تو فرصت نہیں ہے، میری چادر لے جاؤ، آگ کے سامنے جا کر کے کر دو اور کہو یہ فاروق اعظم کی چادر ہے۔ لوگوں نے چلا کر کے آگ کے سامنے چادر کر دی اور چلاتے تھے خبردار یہ فاروق اعظم کی چادر ہے، تاریخ شاہد ہے، آگ لوٹ کر پہاڑ میں چلی گئی۔ آگ نے اکرام کیا، آگ نے احترام کیا، دریا نے اکرام اور احترام کیا۔ آج مسلمان کچھ تو دشمنی کرتے ہیں اور کچھ ان سے چند ٹکے وصول کرنے کے لیے فاروق اعظم کا نام لیتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ فاروق کا نام آئے گا پھر 4 پیسے کون دے گا؟ اور میں کہتا ہوں 4 پیسے کے لیے کب تک چلیں گے؟ کمتر مرحوم بڑی اچھی بات کہتا ہے، جدو قاسم ہوسی کو سروتے محبوب حق تعالی، جدو قاسم ہوسی کو سروتے محبوب حق تعالی، ابو بکر و عمر دے حق حسن صادر و نہرا دے، مدینی وچ پیا وسدا محمد لال یارا دے، یہ سجدہ فلک کی ہے جنہیں چنال تارا دے۔ فرمایا فاروق اعظم کے بغیر تمہیں کوثر کا پانی نہیں مل سکتا۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پہ کھڑے، زمین میں زلزلہ آیا، زمین پہ کوڑا مارا، اس کو تو ٹھہر جا، تجھ پہ فاروق موجود ہے، تجھے ہلنے کی اجازت نہیں۔ کوڑا مارا، زمین ساکت ہو گئی، فاروق اعظم سے زمین لرز گئی۔ 300 میل پر ایک سریا، ایک فوج کا دستہ جنگ میں مصروف ہے، جہاد میں مصروف ہے، کفار گھیرا ڈال رہے ہیں، فاروق اعظم جمعے کا خطبہ پڑھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا، یہاں 300 میل پہ کھڑے ہو کر فرمایا خبردار پیچھے سے کافر آ گئے، سنبھل جا۔ اللہ یوں لکھا ہے کہ لوگوں نے آواز ایسی سنی جیسے ہمارے سر پہ بول رہے ہیں۔ ہوا نے غلامی کی، جس کی غلامی ہوا کرے، جس کی غلامی زمین کرے، جس کی غلامی آگ کرے، جس کی غلامی دریا کا پانی کرے، آؤ آج تم بھی غلامی کرو، پھر میں دیکھوں بیت المقدس یہودی کیسے رکھتے ہیں۔ تمہیں کیا معلوم ہے بیت المقدس کی بے ادبی آج نہیں ہوئی؟ سیدنا یوسف علیہ السلام کی قبر وہاں موجود ہے، ایوب علیہ السلام کی قبر وہاں موجود ہے، موسیٰ علیہ السلام کی قبر وہاں موجود، موسیٰ علیہ السلام قبر وہاں، زکریا علیہ السلام کی قبر وہاں موجود، کم و بیش 500 انبیاء کرام کی قبریں موجود۔ ہاں تم آج یہاں پتے لیے پھرتے ہو، قبروں پہ کنجریاں نچانے والوں، اللہ کے ولیوں کی قبروں پہ ٹھیکر لگانے والوں، جوا کھیلنے والوں، شراب کا دور چلانے والوں، آؤ سبق لو۔ جب انبیاء کرام کی قبروں کی توہین ہوئی تو یہودی ملک پہ چھا گئے۔ آج انبیاء علیہ السلام کی قبروں کے اوپر یہودیوں کے ٹینک پھر رہے ہیں۔ بے ادب ہو گئی قوم، نہ صحابہ کا ادب، نہ انبیاء کرام کا ادب، نہ اللہ والوں کا ادب، نہ علماء کا ادب، نہ قرآن کا ادب، ساری چیزوں سے بے بہرا ہو گئے۔ وہ تو صحابہ کرام تھے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک ایک ناخن، ایک ایک بال، ایک ایک قطرے پانی کی قدر کی۔ اللہ اکبر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سینگیاں لگوائی، سینگیوں میں خون نکلا، ایک برتن میں جمع کر کے ایک صحابی کو دے دیا، فرمایا کسی ایسی جگہ پھینک کے آؤ جہاں کسی کا پیر نہ، بے
बेअदबी ना हो, नबूवत का खून है, इमाम अंबिया का लहू है। सहाबी गया और जल्दी से वापस आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, डाल आए? कि जी हाँ। जल्दी आ गया कि ऐसी जगह तो नहीं डाल पाया जहां किसी का पैर आया। अर्ज करने लगा, मेरे आका ऐसी जगह डाल के आया हूं किसी का पैर तू क्या नजर भी ना पड़ेगी। मैं तो ऐसी जगह डाल के आया हूं किसी का पैर तो क्या नजर भी किसी की नहीं पड़ेगी। फरमाया ऐसा कहां डाल दिया? अर्ज करने लगा, मेरे आका मैंने तो पी लिया। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। काली कमरी वाले का लहू जमीन पे फेंकू। फरमाया जा 7 पुश्तों पे दोज़ख हराम हो गई। सुभान अल्लाह। उन्होंने तो एक एक चीज की कदर की और आज तुझे सिवाय अपने पेट के धंधे के या अपनी इज्जत के सहाबा की इज्जत पे तो नहीं बढ़ता। सहाबा किराम की नामूज पे चंद टके खर्च करने को तैयार नहीं। न तुम खर्च करते हो न मौलवी तुम्हें बताते हैं। सहाबा किराम की तारीफ क्यों सुनाएं? हर महीने तुम्हें कहेंगे आओ 11वीं दो, कभी यूं भी कहा क्या फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसाले सवाब करेंगे जिसने 22 लाख मुरब्बा मील की हुक्मरानी की, जो नबी ने झोली फैलाकर मांग के लिया था। सुभान अल्लाह, जो नबी ने झोली फैलाकर मांग कर लिया था वो उमर। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस राह से फारूक गुजर जाए शैतान का उस राह से गुजर नहीं होता। इतना बड़ा जलील कदर सहाबी है सैयदना फारूक आजम, जिसने रूए जमीन पर वो इंसाफ करके दिखाया। कयामत तो आ सकती है, फारूक के इंसाफ को कोई कायम नहीं कर सकता। बेशक। मैं तुम्हें बैतुल मुकद्दस लेने का रास्ता बतला रहा हूं, अगर लेना हो और अगर यूं झक मारनी है फिर तुम्हारी मर्जी। फलां शहर में भी हड़ताल हुई, फलां शहर में भी हड़ताल हुई, फलां जगह गाड़ी खड़ी होगी, फलां जगह हवाई जहाज खड़ा हो गया, ठीक है, हमें इससे इनकार नहीं। मुजाहिद बनो, फौजी तैयारी करो, हर नौजवान मुजाहिद बने, फौजी ट्रेनिंग ले, वरना यहूदी तुम्हें मिटाने के तमाम साजिशें बनाए गए। यहूदियों को पता चल गया तुम्हारा कि ये तो औरतों का जिहाद करते हैं, ईमान और इस्लाम का जिहाद नहीं करते। जो कमाओगे वो औरतों पे खर्च होगा। इन्हीं के सूट पूरे नहीं होते, इन्हीं के जूते पूरे नहीं होते, इन्हीं के खर्चे पूरे नहीं होते। पूछता हूं लोगों बताओ, पूरे साल की कमाई का हिसाब बताओ, कितना तुमने अपने ऊपर खर्च किया, कितना तुमने अपनी बीवी बच्चों पे खर्च किया, कितना तुमने मुकदमाबाजी पे खर्च किया, कितना तुमने अपने घर पे खर्च किया। और अल्लाह का महबूब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे पूछता हूं, मेरा कलमा पढ़ने वालों आओ मुझ पर, मेरे सहाबा पर तेरा कितना खर्च हुआ? मुझ पर और मेरे सहाबा पर कितना खर्च हुआ? हुजूर पाक क्या खर्च हुआ है सल्लल्लाहु तुम्हारा मैदान में आकर के बताओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ऐसी जमात तैयार की थी कि माजूर भी पीछे न रहे, मोहताज भी पीछे नहीं रहे। बेशक। और पहले भी मैंने कई मरतबा अर्ज किया कि मगरिब की नमाज के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीने की फलानी यहूदिया औरत शायरा है, शेर करती है, मेरी तौहीन करती है, आज मेरा दिल दुखा है। अल्लाह अल्लाह, कौन है जो उसको कत्ल करे? और ये फरमा दिया जो उसको कत्ल करेगा मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत का वादा करता हूं। सुभान अल्लाह। मस्जिद नबी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया। हर सहाबी ने ये ऐलान सुना, भला सरकार की जुबान से ऐलान सुने, मदीना मुनव्वरा हो, सहाबा किराम की जमात हो, और आपने दुखे दिल से फरमाया मुझे सदमा पहुंचा है, फलानी औरत मेरे खिलाफ शेर कहती है, मेरी तौहीन करती है, मुझे तकलीफ हुई, कौन है जो उसको कत्ल करे? मैं जन्नत का वादा करता हूं। सुभान अल्लाह, मैं जन्नत का वादा करता हूँ उसके साथ। जितने सहाबा किराम के तमाम ने इरादा कर लिया, मैं करूंगा, वो कहता है मैं कत्ल करूंगा, वो कहता है मैं कत्ल करूंगा।
मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीवाना परवाना मोहताज लाचार मजबूर नबीना साहबी अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम मस्जिद के कोने में एक तरफ जाके सर सजदे में रखकर रोने लगा, इलाही और मेरे परवरदिगार, किसी हमले में जाने के काबिल मैं नहीं, हमला मैं नहीं कर सकता, हमला मैं नहीं रोक सकता। तेरे महबूब ने जन्नत का वादा फरमाया, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ मेरे परवरदिगार, तू बेनियाज है, इस औरत का कत्ल तो मेरे नसीब कर दे। सुभान अल्लाह। अल्लाह आप सारे समझदार बैठे हैं, हुजूर की मंशा ये तो नहीं थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशा ये तो नहीं थी कि अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम बगैर आंखों वाला आदमी जाके कत्ल करे। आपने तो मदीने के जवानों के लिए ऐलान किया था, बहादुरों के लिए ऐलान किया था, मुजाहिदों के लिए ऐलान किया था। आपने तो मदीने के जो जुर्रतमंद शुजा जवान थे उनके लिए ऐलान किया था। और जब जन्नत का नाम सुना अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम ने रो रो कर आंसू बहा दिए, या अल्लाह तेरी करीमी का सदका मांगता हूँ, मुझे अता कर दे। या अल्लाह तेरी करीमी का सदका मांगता हूँ, मुझे अता कर दे। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। दोस्तों बयान फरमा रहे थे कारी हनीफ मुल्तानी साहब बहुत खूबसूरत आसान अंदाज में और अच्छे लबो लहजे के साथ आप लोगों ने बयान समात फरमाया। आपसे गुजारिश है वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कारी हनीफ मुल्तानी साहब के तमाम बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो आप तक बआसानी और बर वक्त पहुँचती रहे। दोस्तों बैतुल मुक़द्दस कब और कैसे आज़ाद होगा, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और बैतुल मुक़द्दस का वाक़या बहुत खूबसूरत बयान आप लोगों ने समात फरमाया। कारी हनीफ मुल्तानी साहब फरमा रहे थे और उस वक्त जो बैतुल मुक़द्दस के हालात थे आज भी उसी तरह ही बैतुल मुक़द्दस के हालात हैं कि काफिरों ने हमला कर लिया बैतुल मुक़द्दस पर और कब्ज़ा कर लिया और जुल्म और सितम कर रहे हैं मुसलमानों पर और बैतुल मुक़द्दस पे वो काबिज़ हैं यहूदी। और इस वक्त जो हालात हैं कारी हनीफ मुल्तानी साहब यही बता रहे थे कि हमें भी उसी तरह ही बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद कराना चाहिए जिस तरह हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने करवाया। अल्लाह ताला की मदद और हज़रत उमर फ़ारूक की कोशिश और हजूर पाक की दुआ के सदक़े बैतुल मुक़द्दस आज़ाद करवाया। और जब बैतुल मुक़द्दस की तरफ जा रहे थे तो हज़रत उमर फ़ारूक और एक ग़ुलाम जो रंग का भी काला था और हबशी था, उस वक्त वो ग़ुलाम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ उसकी ड्यूटी लगी और वो चला। और सवारी क्योंकि एक थी उस वक्त और मुसलमानों के पास इतनी ज़्यादा सवारियां नहीं थी तो एक सवारी थी, तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उस ग़ुलाम के अंदर बीच यही बात तय हुई। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कही कि सवारी एक है, हम सफ़र है जितना उस हिसाब से कुछ सफ़र आप सवारी करेंगे कुछ मैं करूँगा, एक पैदल चलेगा एक सवार होकर जाएगा। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और ग़ुलाम जब चल दिए तो कभी हज़रत उमर फ़ारूक की बारी आती तो ग़ुलाम पैदल चलता, जब ग़ुलाम की बारी आती सवारी करने की तो हज़रत उमर फ़ारूक चलते। और जब बैतुल मुक़द्दस के करीब हुए तो यहूदियों को पता चला कि आ रहा है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और तौरात में उनकी पहले ही वाक़यात थे जो किताब थी उनके पास, उसमें लिखा हुआ था कि एक अल्लाह का बंदा आएगा, हजूर पाक का सच्चा पक्का ग़ुलाम आएगा और उसके साथ एक ग़ुलाम होगा। तो जब यहाँ पहुँचेंगे तो सवारी करने की बारी ग़ुलाम की होगी और जो खलीफा होगा उस वक्त का और जो बादशाह होगा मुसलमानों का पूरी सल्तनत का
تو وہ پیدل چل کے آئے گا۔ تو کفار اسی بات کے انتظار میں تھے کہ دیکھیں کہ کیا یہ وہی آدمی آ رہا ہے جس کا ذکر تورات نے برسوں پہلے، صدیوں پہلے کر دیا۔ تو وہ دیکھنے لگے، اور جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور غلام پہنچنے لگے وہاں اس جگہ بیت المقدس، تو اس وقت باری جو تھی غلام کی تھی، تو غلام بھی حضور پاک کا غلام تھا اور حضرت عمر فاروق کا غلام تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ حضرت اچھا نہیں لگتا کہ آپ وقت کے بادشاہ ہیں، آپ چل رہے ہوں اور میں سواری پر سوار ہوں جو کہ غلام ہوں، تو آپ سواری کریں، میں چلتا ہوں۔ تو حضرت عمر فاروق نے کہا کہ نہیں، یہ ہمارے اصولوں کے خلاف ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدل چلے، غلام کو اوپر بٹھایا۔ جب وہاں پہنچے تو لوگوں نے دیکھا کہ جو سواری کے ساتھ چل رہا ہے وہ ایک حسین و جمیل نوجوان اور جرأت اور بہادر انسان لگتا ہے، اور جو اوپر بیٹھا ہے وہ رنگ کا بھی کالا ہے اور غلام لگتا ہے۔ تو لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہ وہی عمر فاروق ہے جس کا ذکر تورات نے برسوں پہلے کر دیا ہے، اور یہ وہی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں۔ تو جب انہوں نے دیکھا، اور ایک یہودیوں کا جو تھا عالم تھا اس وقت، ان کا جو بڑا تھا، اور اس نے حضرت عمر فاروق کے قریب ہوئے اور کپڑوں پر پیوند دیکھے تو 12 پیوند لگے ہوئے تھے اس وقت، اللہ اکبر، خلفائے راشدین، اور کپڑوں پر 12 پیوند، وقت کا بادشاہ، 14 لاکھ مربع میل کا حکمران، بادشاہ سربراہ جو تھا، اس کے جب کپڑوں پر پیوند 12 جگہ لگی ہوئی دیکھی تو یہودیوں نے، کافروں نے کہا کہ ہمیں اب ان کے ساتھ ہاتھ ملا لینا چاہیے، اور ہمارا اب کام نہیں کہ جو اتنے اللہ کے پیارے نیک بندے ہیں اور اتنے پرہیزگار ہیں کہ وقت کے بادشاہ ہیں، مگر کپڑوں پر پیوند لگے ہوئے تو ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے خود عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیت المقدس دے دی اور کہا کہ آج سے اس بیت المقدس پر آپ کا قبضہ ہے۔ ہمیں بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرح ہی اور ان کی باتوں پر عمل کریں گے تو پھر بیت المقدس آزاد ہو سکے گا، ورنہ جو آج مسلمان ہے ہر کوئی دنیا داری کے پیچھے پڑا ہوا ہے، کوئی کچھ نہیں کرتا، بس ایسے 4 باتیں کر دیتے ہیں ہم، اور پھر بعد میں ہمیں اس کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کیا کرنا ہے کہ کیا نہیں کرنا۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ بھی ہماری مدد فرمائے گا جب ہم اللہ اور اللہ کے محبوب کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے اور انہی کی طرح سوچیں گے اور انہی کی طرح مخلص دل سے ایمان یقین کے ساتھ نکلیں گے تو ہم پھر کامیاب ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ بیت المقدس کو کافروں کے ہاتھوں سے آزاد فرمائے اور مسلمانوں کے ہاتھ میں سونپے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد بیت المقدس کو آزاد کرائے اور مظلوموں پر جو ظلم ہو رہا ہے اور ظالموں کو نیست و نابود فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہر ویڈیو، ہر بیان قاری حنیف ملتانی صاحب کا آپ کے پاس بر وقت اور مسلسل پہنچ سکے۔ دوستو اپنی رائے کا اظہار کریں پیارا سا کامنٹس کر کے، ہم آپ کے کامنٹس کے منتظر ہیں۔ اور دوستو آپ سے ایک بار پھر گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں سپورٹ کریں، ہمارے چینل کو اور ہماری ویڈیو کو لائک شیئر کریں، ویڈیو کو بھی پورا دیکھا کریں اور ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیا کریں تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ دوستو ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں ایک اگلے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے بیان کے ساتھ۔ آپ سے اجازت لیتے ہیں، دعا میں رکھے یاد، اللہ حافظ۔